अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। वजीर आजम इमरान खान ने आज कराची के लिए 162 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया है। इससे पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत यानी कि 2015 में बिलाल भुट्टो साहब ने कराची के लिए 150 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया था और 2014 में नवाज शरीफ साहब ने 128 अरब रुपए का पैकेज कराची के लिए का ऐलान किया था। लेकिन कराची की बदकिस्मती है, कराची वालों की बदकिस्मती है कि ये ऐलानात के बावजूद ये महज ऐलान ही रहे और ये पैसा कराची पर नहीं खर्च हो सका, कराची की डेवलपमेंट पर नहीं खर्च हो सका। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उन्होंने ऐलान किया है कि हम 18 मंसूबे वफाक खुद बनाएगी सूबे सिंध में यानी कि कराची में, और पैसा जो है ये वफाक देगी। तो इसलिए सवाल ये उठ रहा है कि इमरान खान साहब जो ये कहते रहे हैं कि फिस्कल स्पेस कम से कम होती जा रही है, आज उन्होंने गोटकी में जो जलसा किया उसमें उन्होंने ऐलान भी किया कि वफाक जो है वो दिवालिया हो रही है। 18वीं तरमीम के बाद NFC अवार्ड के बाद जो पैसा है वो सूबों को मुंतकिल हो जाता है, डिफेंस बजट ज्यादा है, इसके अलावा जो डेट सर्विसिंग है उसकी मद में 2000 अरब रुपए देने पड़ते हैं, तो वफाक के पास पैसा बचता नहीं है। तो सवाल तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि 162 अरब रुपए का जो पैकेज अनाउंस किया है वो पैसा लगेगा कैसे। लेकिन जो अच्छी खबर सुनाई है इमरान खान साहब ने आज कराची वालों के लिए कि 162 अरब रुपए से 18 मंसूबे वफाक फाइनेंस करेगी। क्या कह रहे थे इमरान खान साहब, सुनिए। आज जो एक स्पेशल पैकेज हमने ओवरऑल तैयार किया है अपनी रिसोर्सेज से, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप से, BOT बेसिस पे, तो वो हम इंशाल्लाह 162 अरब रुपए का पैकेज है। ट्रांसपोर्ट जो कि बहुत बड़ा इशू है कराची का, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसमें 10 प्रोजेक्ट्स हैं। जो उससे भी बड़ा इशू है वाटर सीवरेज, उसमें 7 प्रोजेक्ट्स हैं। जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कराची का मास्टर प्लान। कराची जिस तरह हम ऊपर जहाज़ में आए तो ऐसे लगता है कि पूरा कंक्रीट का स्लैब पड़ा हुआ है ऊपर। ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि हम जो कराची का जो मास्टर प्लान है ये जल्दी से बनाया जाए, और उससे पहले एक इंटरम कोई फैसले करें कि इस एरिया से ज़्यादा कराची अब एक्सपैंड नहीं होगा। इमरान खान साहब ने आज कहा है कि 162 अरब रुपए का पैकेज होगा। कराची के हवाले से ये भी कहा है कि एक मास्टर प्लान बनाया जाए 2047 के लिए। वो ये भी कह रहे थे कि कराची की जो एक्सपेंशन है वो वर्टिकल हो, हॉरिजॉन्टल ना हो, ग्रीन एरियाज को प्रोटेक्ट किया जाए। ये सब बातें उन्होंने आज कही हैं। और इमरान खान साहब इलेक्शन से पहले भी कह रहे थे, उन्होंने कराची के लिए 10 नुकाती एजेंडा दिया था और गालिबन आज जो उन्होंने ऐलान किया है वो उस एजेंडा को इम्प्लीमेंटेशन करते हुए है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि माजी में भी ऐलानात हो चुके हैं। जुलाई 2014 में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब ने कराची के लिए 128 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया था, जिसमें ग्रीन लाइन मंसूबे समेत दूसरे प्रोजेक्ट्स थे, और ग्रीन लाइन के लिए 15 अरब रुपए गवर्नमेंट ने मुख्तस भी किए थे। फेडरल हुकूमत ने यह रकम दी थी, लेकिन इसके बावजूद आज भी ग्रीन लाइन मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका है। 2017 फरवरी में यह मंसूबा मुकम्मल हो जाना चाहिए था। एक और पुराना प्रोजेक्ट है K4 का, और ये भी जो है पानी से मुंसलिक है प्रोजेक्ट, और इसके जरिए 650 मिलियन गैलन पानी कराची वालों को फराम होना है। एक अरसे से ये प्रोजेक्ट भी ताखीर का शिकार है। जब ये प्रोजेक्ट का आगाज हुआ था तो उस वक्त कहा गया था कि 25 अरब रुपए में बन जाएगा। अब इसकी कीमत, इसकी जो लागत है वो बढ़कर 75 अरब रुपए हो चुकी है, और 3 साल की ताखीर के बाद भी ये मंसूबा जून 2019 में मुकम्मल होता हुआ नहीं नजर आ रहा, क्योंकि सिर्फ 20% काम हुआ है इस मंसूबे पर। इसी तरह 2015 में बल्दियाती इंतखाबात से 3 माह पहले बिलाल भुट्टो जरदारी साहब ने ऐलान किया था कि कराची की तरक्की के लिए 150 अरब रुपए हमने मुख्तस किए हैं, मंसूबे मुकम्मल किए जाएंगे 2018 से पहले। लेकिन बहुत कम मंसूबे शुरू किए गए, ज्यादातर प्रोजेक्ट्स जो है वो उनका आगाज भी नहीं हुआ, और 2018 आया और चला गया। इसी तरीके से शाहिद खान अब्बासी साहब ने अपने दौर में कराची के लिए 25 अरब रुपए का ऐलान किया था। वो पैसा भी वफाक के जरिए कराची में लगना था, लेकिन वो 25 अरब रुपए भी कराची पे नहीं लग सके। अब लोगों की उम्मीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि कराची का मसला क्या है। कराची का मसला है ओनरशिप का मसला, और कराची की जो सियासत है वो पूरे मुल्क से मुख्तलिफ है, पाकिस्तान के दूसरे शहरों से मुख्तलिफ है। यहाँ से जो जमात यानी कि MQM पाकिस्तान माजी में सबसे ज्यादा वोट लेती रही है, सबसे ज्यादा सीटें जीती रही है, ना कभी वो हुकूमत बना सके सिंध में, ना कभी डायरेक्ट हुकूमत बना सके वफाक में। इसीलिए जो सबसे बड़ी जमात है उसकी रिप्रेजेंटेशन मखलूत हुकूमत के तौर पे तो हुई है, लेकिन कभी वो हुकूमत नहीं बना सके, और हमेशा उनका ये शिकवा रहा है कि हमें इख्तियारात नहीं मिलते, हमें वसाइल नहीं मिलते कराची की तरक्की के लिए। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी, जिसकी सिंध में तीसरी मरतबा मुसलसल हुकूमत है, पीपल्स पार्टी का वोट बैंक नहीं है कराची में, उसकी जमात मकबूल नहीं है, इसीलिए शायद कराची पे पीपल्स पार्टी की वो तवज्जो नहीं रही जो कि होनी चाहिए थी। पंजाब में हमने देखा है
लाहौर में अगर PMLN जीतती है, सूबे में उनकी हुकूमत भी होती है, तो वो ओनरशिप नजर आती है। कराची के लिए ओनरशिप का मसला है। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 14 MNA हैं कराची में, इस जनरल इलेक्शन में 14 सीटें वो जीते थे, उनकी डायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन है वफाक में, उन्हीं की पार्टी जो है इस वक्त वफाक में रूल कर रही है। तो लोगों को उम्मीद है कि इस मरतबा ये पैसा जो है लगेगा। होना तो ये चाहिए था। इसके बाद आज सिंध हुकूमत भी जो है वेलकम करती इस फैसले को कि 162 अरब रुपए जो है वो कराची पे लग रहे हैं। सपोर्ट करेंगे, हम भी फैसिलिटेट करेंगे वफाकी हुकूमत को ताकि कराची वालों का फायदा हो। लेकिन बिलाल भुट्टो साहब को एतराज है। उन्होंने आज क्या एतराज उठाया है इस पैकेज पर, खुद ही सुन लीजिए। जो सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है, हमारा ड्यूज़ जो 120 अरब रुपए से ज़्यादा वफाक हमें नहीं दे रहा है, ये किसी का बाप का पैसा नहीं है। ये आपका मेहनत से, आपका पसीना से जो टैक्स कमाया जाता है वो ये पैसा है। जो आपकी रिसोर्सेज से पैसा बनता है वो ये पैसा है। जैसे खान साहब खुद तस्लीम कर रहा है कि ज़िम्मेदारी तो ज़्यादा प्रोविंसेस पर है, तो अगर ज़िम्मेदारी ज़्यादा है तो पैसा भी ज़्यादा होना चाहिए, वसाइल भी ज़्यादा होना चाहिए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलाल भुट्टो साहब आज तनकीद कर रहे थे। लेकिन माजी में बिलाल भुट्टो साहब खुद ही ये कहते हैं कि वफाक को चाहिए कि कराची के लिए अपना इंटरेस्ट शो करे, कराची के लिए पैकेज का ऐलान करे। ये माजी में खुद बिलाल भुट्टो साहब कहते रहे। Karachi has been ignored once again. I ask the government allies from the MQM, you must join us in demanding that Karachi gets the package that it deserves. PTI claims to have won a mandate from Karachi. It is time for them to deliver in Karachi. बिलाल भुट्टो साहब माजी में कहते रहे कि फेडरल हुकूमत को चाहिए कि कराची के लिए पैकेज का ऐलान करे। आज 162 अरब रुपए पैकेज का ऐलान हुआ है, तो पीपल्स पार्टी और बिलाल भुट्टो साहब तनकीद कर रहे हैं। इस तनकीद की वजह क्या है और क्या माजी की तरह ये पैकेज भी कराची वालों पर खर्च नहीं होगा या इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए प्रॉपर मैकेनिज्म होगा और ये पैसा कराची की किस्मत बदलेगा। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं MQM के सीनियर रहनुमा फैसल सजवारी साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुर्तज़ा वहाब साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद जुबैर साहब, साबिक गवर्नर हैं सिंध के, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं मेंबर नेशनल असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आलमगीर खान साहब। आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फैसल साहब, आप इस वक्त इत्तेहादी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के, माजी में भी इत्तेहादी रहे हैं आप दूसरी जमातों के, और ये ऐलानात पहले भी हो चुके हैं। कभी सूबाई हुकूमत ऐलान करती है कि कराची के लिए इतना पैकेज होगा, कभी वफाकी हुकूमत ने ऐलान किया है, लेकिन ये पैसा कराची पर लगता हुआ नजर नहीं आया। इस मर्तबा क्या उम्मीद है आपको कि इतना पैसा वफाक के पास है और वफाक ये पैसा खर्च करेगी कराची पर? बहुत शुक्रिया शहजाद। देखें, उम्मीद हमें जब मंसूबे का ऐलान होता था उस वक्त भी होती थी कि उन पर अमल दरामद होगा। बदकिस्मती से अक्सर व बेशतर ऐसा नहीं होता था। इस दफा भी बहुत उम्मीद है। इस उम्मीद की एक वजह यह भी है कि यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी बड़ी तादाद में अरकान कौमी और सूबाई असेंबली जीते हैं शहर से, तो इन पर प्रेशर भी है लोगों का कि इनको यहाँ पर काम करना है, तो इसलिए भी उम्मीद बढ़ जाती है। इन मंसूबों में इसलिए भी उम्मीद है कि काफ़ी बड़ी तादाद इन मंसूबों में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और BOT बेसिस के ऊपर मंसूबे तजवीज़ किए गए हैं, तो उसमें शायद कुछ काम करने की गुंजाइश हो। देखें, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि PTI ने और इमरान खान साहब ने जो इंटरेस्ट लिया है, उनके साथ यहाँ पार्टनर है, कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी बनी, उसूलन तो बननी नहीं चाहिए थी। उसूलन तो होना ये चाहिए कि 18वीं तरमीम के बाद सूबे में इतने पैसे आ रहे हैं, सूबे को अपने दारुल हुकूमत को इतनी तरक्की देनी चाहिए थी कि यहाँ वफाकी हुकूमत जो दीगर करने के काम हैं उन पर खर्च कर रही होती है। मेरे शहर की बदकिस्मती ये है कि मेरे मोहतरम वजीर आला साहब कल कौमी मालियाती कमीशन के मीटिंग में बैठ कर ये कहते हैं कराची की आबादी बढ़ गई है और हम पैसे इतने कमाते हैं, हमें पैसे ज्यादा दिए जाएं। ये सब कुछ कह के वफाक से मेरा सूबा पैसे तो ले लेता है, लेकिन जिस जख्म को दिखाकर दवा मांगते हैं उस जख्म पे ही दवा नहीं लगाते ये। यानी कराची शहर को इसकी अपनी प्रोविंशियल गवर्नमेंट इस तरीके से निगलेक्ट करती है कि मैं एक छोटी सी मिसाल दूं। 11 साल हो गए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीर आला यहाँ पर हैं, वजारत खजाना इनके पास है। 11 साल में प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन कॉन्स्टिट्यूट नहीं किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। एक मीटिंग की है, तारीख बता देता हूं, 5 जून 2017, क्योंकि ऑपोजिशन की तरफ से मैं रुकन था उसका, और उस मीटिंग में भी इनके ऐसे ऐसे गौहरे नायाब आए हुए थे कि वो फरमा रहे थे कि कराची का शेयर कम किया जाए। कौन सा सूबा ये कह रहा है जिस सूबे का 90% खजाना इस शहर से जमा होता है?
وہ 10% بھی یہاں پر خرچ نہیں کرتا، اس لیے وفاق کی طرف سے ہی آ رہا ہے۔ وفاق کے فسکل اسپیس کا، ڈیٹ سروسنگ کا، ڈیفنس کا ہمیں اور آپ کو سب کو پتا ہے، زیادہ فسکل اسپیس تو صوبے کے پاس ہے۔ اچھا فیصل صاحب، ماضی میں یہ نہیں ہو سکا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کراچی کی جو سیاسی گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ مختلف ہیں۔ مثال کے طور پہ جو جماعت سب سے زیادہ مینڈیٹ لیتی ہے، اس کی نہ وہ جماعت نہ تو صوبے میں خود حکومت بنا سکتی ہے، نہ وفاق میں بناتی رہی ہے پہلے، تو یہ مسئلہ آ جاتا ہے۔ اور جب وفاق کوئی پیکج کا اناؤنس کرتا ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن میں کیا میکینزم کا مسئلہ آتا ہے؟ کیونکہ ابھی بھی جیسے کراچی ٹرانسفارمیشن کمیٹی پہ مراد علی شاہ صاحب نے تو پہلے ہی سوال اٹھا دیا تھا کہ یہ تو بننی نہیں چاہیے آئین کے تحت، تو پھر یہ رکاوٹ آ جاتی ہے، مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں دونوں مسائل ہیں۔ ایک تو یہ بھی تھا کہ یہاں کی جو گورنمنٹ ہماری وفاقی ہو یا صوبائی ہو، ان کی اونرشپ نہیں تھی کراچی کو، کیونکہ کراچی ان کا حلقہ انتخاب نہیں تھا، ان کو نشستیں ہی نہیں ملتی تھی۔ دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ پروونشل گورنمنٹ کے پاس یہ والا میکینزم موجود ہوتا ہے، ایگزیکیوٹنگ ایجنسی یہ ہوتی ہیں، تو کراچی میں جو نظر آتا ہے کہ جناب پرویز مشرف صاحب کے دور میں زیادہ کام ہوا، وہ اس لیے نہیں ہوا کہ فوجی حکومت تھی، وہ اس لیے ہوا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو پیسے دے رہی تھی سنگل لائن ٹرانسفر کے تحت ایک پوٹنٹ لوکل گورنمنٹ کو یہاں مل رہے تھے، اور لوکل گورنمنٹ کیونکہ براہ راست ریپرزینٹیٹو تھی۔ آج تو پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ کیا یہ ہے کہ آدھا کراچی متاثر ہے، اس کی سڑکیں تک متاثر ہیں پانی اور سیوریج کی لائنیں ٹوٹنے سے۔ 11 سال سے انہوں نے واٹر بورڈ جو ہے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، نہ پیسے لگاتے ہیں، نہ پانی کا ایک قطرے کا اضافہ کرتے ہیں۔ جعلی ٹھیکیداروں کو نوازنے کے لیے K4 جیسا گھٹیا پلاننگ والا منصوبے کے نام کے اوپر لوگوں کو یہ کہہ دیا کہ آپ کے پاس پانی آ جائے گا، نہیں آتا ہے۔ بلڈنگ کنٹرول لے لیا کراچی سے، پارکس اینڈ ریکریشن تک لے لیے، گراؤنڈز تک لے لیے، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اتھارٹی لے لی، تو کام کرنے کا لوکل گورنمنٹ کے پاس اسپیس نہیں ہے۔ فیڈرل گورنمنٹ براہ راست اور یہ مسئلہ بڑا پرانا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی شکایت تو بڑی پرانی رہی ہے کہ وسائل بھی نہیں ہے، اختیارات بھی نہیں ہیں۔ محمد زبیر صاحب، آپ جب گورنر تھے تو اس وقت شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی کہا کہ 25 ارب روپے کا پیکج کراچی کو دیا جائے گا اور یہ پیکج ایگزیکیوٹ ہوگا آپ کے تھرو، آپ گورنر تھے اس وقت سندھ کے۔ اس سے پہلے نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ 128 ارب روپے کا پیکج انہوں نے کراچی کے لیے دیا، یقیناً وہ 128 روپے کراچی پر خرچ ہوتے ہوئے نہیں نظر آئے۔ کیا مسائل آئے تھے اس وقت؟ ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتی تھی وفاقی حکومت کیونکہ صوبے میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، یا کوئی اور مسئلہ ہو گیا تھا؟ دیکھیں ایک تو دو چیزیں ہیں جو بڑی امپورٹنٹ ہے سمجھنے کے لیے، اور میرا خیال ہے پتہ نہیں پرائم منسٹر کو بھی اس کا ادراک ہونا چاہیے، جو فیصل نے بھی بات کی۔ دیکھیں فیڈرل حکومت کیسے سپورٹ کرتی ہے؟ فیڈرل حکومت کرتی ہے پرائمیرلی ٹیکس زیادہ کلیکٹ کر کے، اور اس ٹیکس میں سے جو حصہ بنتا ہے 60% کے قریب وہ صوبوں کو جاتا ہے۔ تو اگر آپ PMLN کے دور میں دیکھیں کہ وہ ڈبل ہوا تھا ٹیکس کلیکشن، اور ڈبل اماؤنٹ صوبوں کو ملنی شروع ہوئی تھی، اور اسی سے تمام خرچے پورے کیے جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر آپ یہ کہیں کہ جی فیڈرل حکومت پھر اس کے بعد آگے، لیکن ہم نے 3 منصوبوں پر 50 بلین روپے ایلوکیٹ کیے تھے، جس میں لیاری ایکسپریس وے بھی تھا، جس میں گرین لائن کا منصوبہ بھی تھا، اور جس میں K4 پانی کا منصوبہ بھی تھا۔ اس کے گھٹیا پن یا اس کی اب میں بات نہیں کر رہا، اس بحث میں نہیں جا رہا، بٹ یہ 3 منصوبوں پر ایگزیکٹ 50 بلین روپے تھے۔ جو شاہد خاقان عباسی نے اناؤنس کیے تھے 25 بلین روپے، وہ کیے تھے سپتمبر 2017 میں، جب وہ پرائم منسٹر بنے اس کے بعد۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو وفاقی حکومت کے حوالے سے جو مشکلات تھیں، یا پاکستان مسلم لیگ نواز کے حوالے سے، وہ کبھی ریلیز نہیں ہو سکے، بیکاز ایک تو بیوروکریٹک ہرڈلز تھے، اور پھر ہمارے جو کورٹس تھے انہوں نے اراؤنڈ مارچ 2018 سب ایلوکیشنز وغیرہ بند کر دی تھیں۔ سو وہ جب بند ہو گئی تھی تو ظاہر سی بات ہے یہ خرچہ وہ 25 بلین میں سے ایک پیسہ بھی نہیں ہے۔ آپ کے دور میں بھی، یعنی کہ جب آپ کی حکومت تھی وفاق میں، اس وقت بھی سندھ یہ شکایت کرتی رہی کہ گرین لائن منصوبہ جو کہ 2017 میں مکمل ہونا تھا، ان سے جب بھی سوال ہوا وہ کہتے ہیں وفاق نے وقت پہ پیسے ٹرانسفر نہیں کیے۔ K4 کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ وفاق کی فنڈنگ اس میں ضروری ہے، وفاق نے فنڈنگ نہیں دی اس لیے منصوبہ جو ہے تاخیر کا شکار ہے۔ تو یہ شکایت تو آپ سے بھی ہوتی رہی ہے، تو ہم کیا کہیں کہ نااہلی ہے، نیت نہیں ہے کرنے کی، یا واقعی یہ صرف مالی وسائل ہے جس کی وجہ سے جو ہے یہ کام نہیں ہو پاتا؟ شہزاد ظاہر ہے، دیکھیں ایک تو اگر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کبھی کوئی مشکلات نہیں ہوں گی وفاق اور صوبائی حکومتوں کے درمیان، تو ایلوکیشن ریلیز آف فنڈز وغیرہ کی وہ تو اپنی جگہ ہوتی ہیں اور رہتی ہیں، لیکن وفاقی حکومت نے جو گرین لائن منصوبہ تھا خاص طور پر، اس میں ایکچولی دونوں کو الگ الگ کام کرنا تھا۔ آپریشنز کا کام صوبائی حکومت کو کرنا تھا، اور انفراسٹرکچر کا کام
وفاقی حکومت کو کرنا تھا اور اس میں ریلیز آف فنڈز کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا. وفاقی حکومت کے تحت ہی انفراسٹرکچر کمپلیٹ ہونا تھا. انفارچونیٹلی ہماری نظر میں صوبائی حکومت وہ جو آپریشنز کا حصہ تھا وہ ٹائم پر نہیں کر سکی. ہمیں انفراسٹرکچر کو روکنا پڑا بیکاز ہم کمپلیٹ کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور 8-10 مہینے کے بعد اگر آپریشن سٹارٹ, آپ خود اندازہ لگا لینا 10 مہینے تو ہمیں گئے ہوئے ہو چکے ہیں. تو ابھی تک وہ انفراسٹرکچر کمپلیٹ اس لیے نہیں ہوا. آپریشنز مجھے نہیں پتا اس وقت کیا صورتحال ہے K4 کا منصوبہ. بٹ ایک اور چیز ہے جو کراچی کے خاص طور پر مسئلہ ہے کہ 3 ٹیئر سسٹم ہے. آپ کو پتا ہے کہ حکومت کا ایک فیڈرل حکومت, صوبائی حکومت, لوکل گورنمنٹ. لاہور میں جس طرح جب PMLN کی حکومت تھی تینوں ایک ہی پارٹی کے پاس تھی, سو وہ ایک کوارڈینیشن کا وہ مسئلہ نہیں ہوتا تھا. یہاں اب 3 سے 4 ہو گئے ہیں بیکاز ایک فاروق ستار گروپ بھی آ کے لوکل گورنمنٹ میں ایک, باقی MQM ہے, پھر صوبائی حکومت کسی اور. میں نے کہا کہ کراچی کا بڑا ڈفرنٹ جو ہے سیاسی گراؤنڈ ریئلٹیز, اور صرف کوارڈینیشن کا نہیں, پھر یہاں اونرشپ کا بھی مسئلہ آ جاتا ہے. مرتضی وہاب صاحب سے بھی اس پر بات کریں گے, جو بات فیصل صاحب نے کی, زبیر صاحب نے کی, اور اس کے علاوہ بڑے اہم سوالات ہیں. آج مرتضی وہاب صاحب نے کہا بھی ہے کہ 120 ارب روپے وفاق ہمیں نہیں دے رہی جو ہمارا حصہ بنتا ہے NFC کے تحت, لیکن یہ اعلان کر رہی ہے کہ وہ کراچی پہ 162 ارب روپے کا پیکج خرچ کریں گے. ایک بریک کے بعد مرتضی وہاب سے جواب لیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ہم بات کریں کراچی کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. آج وزیر اعظم عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ کراچی کو 162 ارب روپے کا پیکج دیا جائے گا. 18 منصوبوں پہ اب پیسہ وفاقی حکومت خرچ کرے گی. کراچی کی ڈیولپمنٹ کو لے کے بڑے سوال اٹھتے رہے ہیں. مرتضی وہاب صاحب, کراچی پہ ہمیشہ بات کی گئی کہ ڈیولپمنٹ ہوگی, لیکن کراچی میں اب تک ہم نے دیکھا نہیں ہے کوئی میسو ڈیولپمنٹ ہوئی ہو. آپ سمجھتے ہیں اس کی ایک بنیادی وجہ یہ اونرشپ والا مسئلہ ہے, کوارڈینیشن والا مسئلہ ہے کہ ووٹ ماضی میں MQM لیتی رہی ہے, اب PTI نے لیا ہے, لیکن صوبے میں ان کی حکومت نہیں ہے. آپ کی حکومت صوبے میں ہے مسلسل تیسری مرتبہ, لیکن آپ کی کراچی میں جماعت اتنی مقبول نہیں ہے, اتنا کوئی بڑا آپ کا مینڈیٹ یا ووٹ بینک نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں یہ اونرشپ ایک بڑا ایشو ہے جس کی وجہ سے کراچی اب تک ترقی نہیں کر سکا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد صاحب تھوڑا ٹائم مجھے دیجیے گا, بیکاز فیصل صاحب نے بھی کچھ ایسی باتیں کی ہیں جو کہ حقائق پر مبنی نہیں تھیں, پلس جو آپ نے مجھ سے سوال پوچھا میرے سوال کے جواب دے دیجیے, پھر ان کی بات کا بھی جواب دے دیجیے گا. بالکل, میں آپ کو وقت دیتا ہوں. جی دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا کراچی شہر سے کوئی اونرشپ کا ایشو نہیں ہے. ہم کام کرنا چاہتے ہیں, ہم نے کام کیا ہے, بٹ کام کرتے ہوئے جو ہماری گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے, جو ہمارے پاس فزیکل سپیس اویلیبل ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے کام کیا ہے. میں گزارش آپ کے سامنے یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ بہت بار یہ ہوتا ہے کہ سیاسی لیڈران پوائنٹ سکورنگ کے لیے یا اپنا نیریٹو کو سیل کرنے کے لیے بڑے بڑے دعوے اور بڑی کمٹمنٹس کر دیتے ہیں. جیسا آپ نے خود بتایا, کسی نے 128 ارب روپے کا دعویٰ کر دیا, کسی نے 25 ارب کا کیا, اب 162 ارب روپے سر قطع کلامی کی معذرت یہاں پہ چاہتا ہوں, میں ایک بات کرنا بھول گیا تھا, وہ بھی ایڈ کر لیجئے. 2015 میں بلدیاتی انتخابات سے پہلے بلاول بھٹو صاحب نے 150 ارب روپے کا پیکج اناؤنس کیا تھا کراچی کے لیے. وہ 150 ارب روپے اگر لگ گئے ہوں تو وہ بھی اس میں شامل کر لیجئے گا, کیونکہ وہ بھی نہیں لگتے ہوئے نظر آئے ہمیں. بالکل جی, میں بالکل آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. تو لوگ اعلانات کر دیتے ہیں, پھر جب اعلانات کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا تو مایوسی پھیلتی ہے. اب چونکہ آپ نے ڈائریکٹ سوال ہم سے پوچھ لیا کہ ہم نے کیا کیا, تو بلاول صاحب نے 2015 میں جو اناؤنسمنٹ کی تھی, اس اناؤنسمنٹ کے تحت میں اگر آپ صرف 2 منٹ مجھے دیں تو میں آپ کو کام گنوا دوں جو ہم نے کام کیے ہیں. آپ آ جائیے, شارع فیصل پوری ریڈو کی گئی, شارع فیصل کے ساتھ ٹھٹا تک کراچی ٹھٹا ڈول کیریج وے بنوایا گیا. اس کے بعد شارع فیصل کے اوپر 3 نئے انڈر پاسز بنے, 4 فلائی اوورز بنے. شارع فیصل کے ساتھ پیرل چلتی ہے طارق روڈ, خالد بن ولید روڈ, یہ تمام طریقے سے ریڈو کی گئی. ہم نے شہید ملت کے اوپر فلائی اوور بنایا گیا, 2 نئے انڈر پاسز ابھی بن رہے ہیں. آپ ڈسٹرکٹ سینٹرل چلے جائیں, گولی مار کے اندر ہم نے انڈر پاس بنایا اور صادقین انڈر پاس بنایا گیا. اس کے بعد آپ جو گنوا رہے ہیں یہ منصوبے ضرور بنے ہیں, لیکن 150 ارب روپے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس میں اسلام آباد کا ایئرپورٹ بھی بن جائے, اس میں لاہور میٹرو بھی بن جائے, اس میں راولپنڈی میٹرو بھی بن جائے. اتنے ہوتے ہیں 150 ارب روپے. آپ مجھے چھوٹے چھوٹے انڈر پاس گنوا رہے ہیں, تو چلیں اس بحث میں نہیں پڑھتے, لیکن یہ مجھے بتا دیجئے آج جو وفاق نے کہا ہے کہ 18 بڑے منصوبے ہم خود ہینڈل کریں گے. اس میں K4 بھی ہے جو کہ 2016 میں مکمل ہونا تھا, گرین لائن بھی ہے جو 2017 میں مکمل ہونا تھا. یہ بڑے منصوبے ماس ٹرانزٹ کے کیوں نہیں اب تک بنے کراچی میں؟ میں آپ کو 6 مہینے کی بات کر لوں. الیکشن ہو گیا 25 جولائی کے بعد, 6 مہینے کے اندر کراچی شہر کے اندر نہ تحریک انصاف نے 1 روپیہ لگایا, نہ متحدہ قومی موومنٹ نے 1 روپیہ لگایا. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. شہید ملت روڈ پہ 2 انڈر پاسز پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنا رہی ہے.
12,000 रोड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है वो कंप्लीट करके दे रही है। 150 अरब रुपए लग गए थे, मैं ये पूछ रहा हूँ वो कराची पे खर्च हुए या नहीं हुए? हाँ या ना में इसका जवाब दिया जा सकता है। मैं आपको बता जी, मैं बिल्कुल आपको कह रहा हूं कि 150 अरब रुपए खर्च नहीं हुए, क्योंकि 150 रुपए हमारे पास मुंतकिल नहीं हुए। हमारी टोटल एडीपी 132 अरब रुपए की है, पूरे सूबे की 132 बिलियन। बिलावल साहब को ये बताया नहीं था आप लोगों ने कि 132 अरब रुपए एडीपी का अमाउंट है और आपने 150 अरब रुपए का ऐलान कर दिया है? प्रोजेक्ट्स प्रोग्रेसिवली होते हैं, एक साल में कोई प्रोजेक्ट नहीं बनता। तो सर आप मुझे खुद ही मुर्तजा साहब एक साल का नंबर बता रहे हैं, आप मुझे बता रहे हैं 132 अरब रुपए एनुअल है, तो मुझे क्यों बता रहे हैं एक साल का? आप खुद 3 साल का बताइए ना कि 3 साल में वो बन जाते हैं 400 अरब रुपए। तो आप मुझे बात करने तो दें, मुझे बात करने। आप मुझे बताएं कराची ठट्टा डुअल कैरेज वे 2 करोड़ रुपए में बनी है। सर एक सवाल एक और मैं आपसे पूछ लूं, क्योंकि आज आपने मेरी बात सुने ना, 1 मिनट। ठीक है सर, थोड़ा मैं जैसे कहा कि हर मंसूबे पे बात दिस इज द प्रॉब्लम शहजाद साहब, आप लोग दुरुस्त हैं सर, मैं आप लोग दुरुस्त हैं, हर बंदा गलत है। अच्छा, सवाल मैं आपसे कर लेता हूं आपके बयान पर। You know the ground realities. सर आज आपने कहा कि 120 अरब रुपए वफाक ने हमारे हिस्से के हमें नहीं दिए हैं और 162 अरब रुपए वो कराची पैकेज अनाउंस करके जा रहे हैं। ये तजाद है आपकी नजर में। और आज असद उमर साहब से मैंने भी कंफर्म किया, ये 20 मार्च की खबर है द न्यूज की, उसमें लिखा हुआ है कि 313 अरब रुपए का जो हिस्सा था सिंध का, वो सिंध को मिल चुका है। 57 बिलियन के जो एरियर्स थे वो भी मिल चुके हैं। तो वफाक कहती है कि पूरा पैसा हमने दे दिया है। आपने भी कहा, बिलावल साहब ने भी आज कहा कि 120 अरब रुपए नहीं दिए वफाक ने। क्या हकीकत है? मैं आपको उस अमाउंट का ब्रेकअप दे सकता हूं, जैसे कि जुबैर साहब ने बताया था एनएफसी की मद में टोटल कलेक्शन का 57.5% आपको साल भर में हमें देना होता है, हर सूबे को मुंतकिल करना होता है। हमें जो हमारे पास तखमीना है, जो वफाक ने हमें कमिट किया था, उसके हिसाब से 120 अरब रुपए की शॉर्टेज है। जब हमने गवर्नमेंट को पहली बार इस इशू को रेस किया नवंबर में, तब गालिबन कोई 86 अरब था और प्रोग्रेसिवली अमाउंट बढ़ते बढ़ते 120 अरब रुपए पे आए। हम गुजारिश फेडरल गवर्नमेंट को बार बार करते हैं कि आप हमारी ग्रोथ को स्टाइफल करने की क्यों कोशिश कर रहे हैं? जो हमारे हिस्से का पैसा है आप हमें दें। आलमगीर साहब जरा बताइएगा, चीज नहीं चल रही। अब नेक नियति से शायद आप लोगों ने ऐलान किया हो 162 अरब रुपए लगाएंगे, पीपल्स पार्टी कहती है कि हम भी मिलकर काम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन एक बुनियादी उन्होंने एतराज ये उठाया कि जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी बनी है ये आईनी नहीं है। ऐसा हो नहीं सकता कि गवर्नर साहब जो है वो इसके हेड हों, ये मुमकिन नहीं है कि फेडरल गवर्नमेंट इसको लीड करे। तो आप पैसा दें, सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर काम करें। आपको क्या लगता है अब ये इस माहौल में ये काम हो सकेगा? 162 अरब रुपए कराची पे खर्च हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे? क्योंकि इस कमेटी में आप हैं, आपके एलाइज हैं, पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन नहीं है यहां पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बात यह कि 18th अमेंडमेंट इस वक्त हमारे लिए रुकावट रही सिंध में काम करने के लिए, चूँकि इदारे डायरेक्टली वफाक के ज़ेरे असर नहीं है। बीच में एक और टियर है जो सूबाई गवर्नमेंट और इदारे उनके पास हैं। रही बात कि पहले तो एग्जिस्टिंग सूरत हाल पे आ जाए ना, फिर हम आगे की तरक्की की बात करें। 1000 अरब से ऊपर का बजट है, 100 अरब से ऊपर एजुकेशन का बजट है सिंध का, 100 अरब से ऊपर हेल्थ का बजट है। जरा देखें तो सही, सिंध में एजुकेशन का हाल क्या, 6000 स्कूल बंद हो गए पिछले 5 साल में। 18,000 स्कूल्स में जो है पीने का पानी नहीं, 60 लाख बच्चा तालीम से महरूम है। 60,000 कराची की बात कर लेते हैं आज, क्योंकि कराची का पैकेज अनाउंस किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, तो सिंध में बाकी मैं इसी पे आ रहा हूं, फिर बहस कर लेंगे जी। पिछली गवर्नमेंट में KIDCL एक बनाई गई, मोहम्मद जुबैर साहब को क्रेडिट जाता है। उन्होंने टेक्नोक्रेट्स का एक ग्रुप था जिसके जो सारा KIDCL को लीड करते हैं, जहां से कराची के जितने मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उस पर काम होता है वफाक के थ्रू। आज उसके ऊपर एक सियासी बॉडी तश्कील दी है जो कि कराची ट्रांसफॉर्मेशन टास्क फोर्स बनाई गई, जिसमें MQM के दोस्त भी हैं, तहरीक इंसाफ के वगैरह वगैरह कराची के स्टेक होल्डर्स हैं। और वो जो है इस पर कराची के इश्यूज और प्रोजेक्ट्स के हवाले से मुशावरत करते, डिसीजन लेते और KIDCL को रिकमेंडेशन देते। तो एक चीज़ तो ये मैं वाजे करूं कि ये जो कह रहे हैं कि 150 अरब रुपए बिलावल ने ऐलान किया, तो उसके नताइज आज ये है कि कराची जो है वो दुनिया का आलमगीर साहब, वो सवाल मैंने कर लिए मुर्तज़ा साहब से। सवाल आपसे बनता है कि क्या वफाकी हुकूमत ये पैसा, ये डेवलपमेंट का पैसा खर्च कर सकेगी कराची पे? एग्जीक्यूट कैसे होगा? मैकेनिज्म क्या होगा?
آپ پر بھی بڑے سوال اٹھتے ہیں کہ آپ اگر دعویٰ کر رہے ہیں کہ گرین لائن ہم بنوا دیں گے, ہم پیسہ اس پہ خرچ کریں گے, یا K4 ہم بنا دیں گے, تو آپ کے بڑے بڑے منصوبوں کا حال ہم نے دیکھا ہے. BRT کا کیا حال ہے؟ پیپلز پارٹی تنقید کرتی ہے, BRT 1.5 سال سے تاخیر کا شکار ہے, اس کی جو قیمت تھی جس پہ بننا تھا وہ دگنی ہو چکی ہے, تو یہ تنقید تو ہوتی ہے. تو آپ کیسے کریں گے, کیسے ایگزیکیوٹ کریں گے اس پیسے کو؟ دیکھیں, اس میں 10 کے قریب ٹرانسپورٹ اور انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس ہیں, اور بقیہ 7 کے قریب جو ہے اس میں واٹر اینڈ سیوریج کے پروجیکٹس ہیں. تو پانی کا ایک تو ڈیسیلینیشن پلانٹ کا, یہ بڑا اچھا سوال, ڈیسیلینیشن پلانٹ کا منصوبہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ سیوریج کے جو وفاقی اداروں کے انڈر یعنی KPT میں ایک واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگ رہا ہے. عالمگیر صاحب, پروجیکٹ تو آپ گنوا رہے ہیں, پیسہ کہاں سے آئے گا؟ کیونکہ آج ہی گوٹکی میں وزیر اعظم صاحب نے یہ کہا ہے کہ وفاق جو ہے اس کا دیوالیہ ہو چکا ہے 18ویں ترمیم کے بعد, اور NFC کا جو ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے اس کے بعد وفاق کے پاس پیسہ نہیں ہے. تو کہاں سے لگائیں گے یہ پیسہ؟ آپ کے پاس تو خود پیسہ نہیں ہے لگانے کے لیے. اس کا بہتر جواب اسد عمر صاحب دے سکتے ہیں, وہ چونکہ فائنانس کے معاملات وہ بہتر جانتے ہیں. شہزاد, میں جواب دے دوں. صاحب آپ جواب دے دیجئے گا, میں ایک بریک لے لوں, بات ہوگی ایک بریک کے بعد بھی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. کراچی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. آج وزیر اعظم عمران خان نے 162 ارب روپے کا پیکج اناؤنس کیا ہے کراچی کے لیے. ہمارے ساتھ پروگرام پر موجود ہیں فیصل سبزواری صاحب, مرتضی وہاب صاحب, محمد زبیر صاحب اور عالمگیر خان صاحب. مسئلہ یہ بھی ہے کہ وفاق پیسے کہاں سے لائے گی. زبیر صاحب, آپ نے کہا کہ آپ کے پاس اس کا جواب ہے, کہاں سے لائے گی وفاق؟ آج ہی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وفاق دیوالیہ ہو رہا ہے 18ویں ترمیم کے بعد, جو اخراجات کرنے پڑتے ہیں اور NFC کے بعد. میرا خیال ہے یہ 8 مہینے میں جو ایک چیز جو بالکل کلیئر ہے کہ نہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے نہ PTI کی حکومت کو پتہ ہے. ایک طرف تو وہ رونا روتے ہیں کہ فسکل سپیس نہیں ہے. ابھی اگر آپ یہ بتا دیں مجھے کسی سے پوچھ کے, ظاہر ہے عالمگیر نے تو صحیح کہا, اسد عمر ہی جواب دے سکتے ہیں کہ یہ اس سال فسکل سپیس, یہ فسکل ڈیفیسٹ بڑھ جائے گا اس 162 بلین روپے سے, یا یہ اگلے سال کا ہے یا اس سے اگلے سال کا ہے. بٹ آئی ایم 100% شور کہ نہ ہی اس کے پیچھے کوئی کام ہوا ہے. آف دا کف اناؤنسمنٹ کر دی ہے عمران خان صاحب نے, اینڈ آئی وانٹ بی سرپرائز کہ اگر اسد عمر کہیں کہ یہ میرے سے تو اس کا کوئی اپروول نہیں ہے. ایک بات مجھے یہ بتائیے, یہ ہم نے دیکھا کہ لاہور کی میٹرو بس بنی, راولپنڈی اسلام آباد کی بنی, ملتان میں بنی, یہ سب 4 سال میں ہی ہوا ہے نا. کیا کراچی میں پچھلے, یہ تیسرا ٹرم ہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا, کیا ایک ماس ٹرانزٹ کا منصوبہ نہیں بن سکتا تھا؟ کیا یہ ممکن ہی نہیں تھا فنڈز کی وجہ سے یا دوسرے مسائل کی وجہ سے؟ یہ ممکن نہیں تھا کیا کہ 11 سال میں یہ ہو سکے؟ نو, یہ ایک تو ممکن تھا. میرا خیال ہے اگر کراچی پر پیپلز پارٹی پر پچھلے 10 سال کی پرفارمنس کے حوالے سے اگر صحیح کرٹیسزم ہو سکتا ہے تو وہ پبلک ٹرانسپورٹیشن سسٹم ہے اور دا لیک آف اٹ. میرا خیال ہے کہ یہاں کے عوام کے لیے بڑا ظلم ہے کہ وہ 70 کی دہائی کی ویگنوں میں سفر کر رہے ہیں, جبکہ باقی میجر سٹیز میں ایکسیپٹ فار پشاور وہ تو پتہ نہیں کب بنے گا. But I think modern transportation system is a basic requirement towards economic development. کیونکہ آج عمران خان صاحب نے کہا کہ جو 18 منصوبے ہیں اس میں سے 10 جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے ہوں گے. آپ بتا دیجئے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی شعبے میں بڑی زبردست رہی ہے پچھلے 11 سال میں؟ کیونکہ میں ایک حوالہ کوٹ کر دوں, ناصر شاہ صاحب نے 2 سال پہلے 2.5 سال پہلے یہ کہا تھا کہ ہم 1000 بسز لا رہے ہیں سڑکوں پہ, یہ گرین لائن سے ہٹ کے تھا, پھر وہ 600 ہو گئی, پھر وہ 250 ہو گئی, پھر 10 جو ہے پائلٹ پروجیکٹ کے ذریعے 10 بسز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائی گئی تھی. تو آپ سمجھتے ہیں پرفارمنس تسلی بخش ہے پیپلز پارٹی کی ٹرانسپورٹیشن کے شعبے میں کراچی کے لیے؟ دیکھیے شہزاد صاحب, میں سمجھتا ہوں غلطی تسلیم کرنا کوئی بری بات نہیں ہوتی, اور میں تسلیم کروں گا, اور میں نے ماضی میں بھی تسلیم کیا ہے کہ ٹرانسپورٹ سیکٹر پہ جس طریقے سے ہمیں کام کرنا چاہیے تھا ہم اس طریقے سے کام نہیں کر پائے. جتنے بھی ماس ٹرانزٹ کے آپ نے پروجیکٹس کا ذکر کیا اس کے اندر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ تمام پروجیکٹس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو سبسڈی دی تھی, سبسڈائز کرنے کے بعد وہ پروجیکٹس چل پائے, اور آج آپ کے سامنے ہے کہ آج بھی ان پروجیکٹس کے اندر آپ کو مشکلات کا سامنا ہے. بٹ آئی ول ٹیک دیٹ کرٹیسزم کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم کوئی چیز پرو ایکٹیولی اگریسولی اس کے اوپر کرتے, ہم نہیں کر پائے. لیکن ہماری کمٹمنٹ ہے کراچی والوں سے کہ اس دور حکومت میں انشاءاللہ ماس ٹرانزٹ کے منصوبے کراچی شہر میں سٹارٹ ہوں گے. میں گرین لائن سے ریلیٹڈ ایک بات کر دوں آپ کو, ستمبر 2018
16 सितंबर 2018 को वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कराची शहर में गवर्नर हाउस में मीटिंग की और ग्रीन लाइन मंसूबे से रिलेटेड उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि हमें सिंध गवर्नमेंट की मदद की ज़रूरत नहीं है, हम खुद अकेले इस काम को करेंगे और 1 महीने में बसेस ला कर देंगे। आज हम अप्रैल 2019 में आ गए, वो काम नहीं कर पाए। मैं सिर्फ एक गुजारिश करना चाहूँगा, पीटीआई का प्रॉब्लम एक ही है कि दे प्ले टू दी ऑप्टिक्स, दे प्ले टू द गैलरीज, लोगों को खुश करने के लिए बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं। हम नजर रखेंगे सर उस पर, बेफिक्र हो जाए, आप ठीक कह रहे हैं। आज भी बसेस का कहा है कि 80 बसेस मैं सिर्फ एक गुजारिश कर रहा हूं, एक सिर्फ सवाल इनसे पूछ लें कि वो 18 प्रोजेक्ट कौन से हैं, उसको एग्जीक्यूट कौन सी एजेंसी करेगी, उसके पैसों को कहां से लेके आएंगे, क्या बजट उसका पास हुआ है नहीं, और उसका टाइम फ्रेम क्या है। मुर्तज़ा साहब, मैं ये सवाल, आप सही कह रहे हैं, जैसे आलमगीर साहब ने कहा कि असद उमर साहब को बताना चाहिए पैसे कहां से आएगा। आपसे बड़ा अहम सवाल है, और आपसे मतलब पीपल्स पार्टी से, अब ये 162 अरब रुपए कराची पे लगने चाहिए, जाहिर सी बात है शहर आपका भी है, आपकी हुकूमत है वहां पर, तो आप इसमें सपोर्टिव रोल प्ले करेंगे कि हाँ कुछ ना कुछ करके, चाहे हम करें ये मंसूबा, चाहे लोकल गवर्नमेंट करे, लेकिन ये लगना चाहिए, इस स्पिरिट के साथ आगे बढ़ेंगे, या फिर ये कहेंगे कि नहीं वफाक अगर काम करने आएगी तो ये आईनी यहाँ पे रुकावट ये आ जाएगी, आप जो है हमारे इख्तियारात में वदाखलत कर रहे हैं, ये सूबाई मामला बन जाएगा, ये स्पिरिट के साथ आप आगे बढ़ेंगे? शहजाद साहब, तारीख गवाह है इस बात की कि जब KIDCL कंपनी मियां नवाज शरीफ ने कराची शहर के लिए बनाई और कराची शहर में मंसूबे स्टार्ट करने का काम स्टार्ट किया, तो हमने एतराज़ नहीं किया। हमने उनको गुजारिश की ये ग्रीन लाइन हमारे थ्रू करवा लें, ज़्यादा इफेक्टिवली बन पाएगी। उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी, उन्होंने कहा जी KIDCL फेडरल गवर्नमेंट बना रही है, उन्होंने बनाई और बनाने का काम आज भी जारी है। हम सिर्फ गुजारिश ये करते हैं कि चूंकि ये काम प्रोविंशियल गवर्नमेंट का है, अगर आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट को साथ लेकर चलेंगे, आप प्रोविंशियल कैबिनेट को, प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर को साथ लेकर चलेंगे, तो ज़्यादा इफेक्टिवली आप काम कर पाएंगे। ये चीज़ आप पंजाब में नहीं करें। पंजाब में चीफ मिनिस्टर का ऑफिस इस्तेमाल हो रहा है, KP में चीफ मिनिस्टर, बलूचिस्तान में चीफ मिनिस्टर को नजर क्यों आता है? MQM भी इसका शिकवा करती है, PMLN ने कहा कि हम करेंगे ये, अब PTI ये कर रही है, ये वैक्यूम नजर क्यों आता है? कहीं ना कहीं आपकी कारकर्दगी अच्छी नहीं है, इसीलिए वैक्यूम नजर आता है? नहीं शहजाद साहब, मैं समझता हूँ हर जगह पॉलिटिकल कॉनोटेशन इन्वॉल्व है। नेचुरली अगर फेडरल गवर्नमेंट के थ्रू नवाज शरीफ साहब के दौर में होता, क्रेडिट नून लीग को मिलता, अगर फेडरल गवर्नमेंट के थ्रू PTI करेगी तो क्रेडिट PTI को जाएगा। मैं एज अ कराची गवर्नमेंट कहता हूँ कि देखें, मैं तो एतराफ़ कर रहा हूं कि माजी में जो प्रॉब्लम्स हुई उसको उस तरीके से हम ट्रांसपोर्ट के शोबे को टैकल नहीं कर पाए। काश हमने किया होता तो हमें इस तनकीद का सामना नहीं करना पड़ता। लेकिन मैं आज भी समझता हूं कि अगर आप चाहते हैं इफेक्टिवली काम हो तो आपको प्रोविंशियल गवर्नमेंट को साथ लेकर चलना पड़ेगा। गवर्नर साहब का ये काम नहीं है, किसी और सूबे का गवर्नर ये काम नहीं कर रहा, सदर मुमलिकत ये काम नहीं करे, कॉन्स्टिट्यूशनल चीफ एग्जीक्यूटिव ये बताइए ये होगा कैसे? पहले ही मुराद अली शाह साहब कह चुके हैं कि जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी है गैर आईनी है, इसमें पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन भी नहीं है, आप हैं, PTI है, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं। कैसे एग्जीक्यूट होगा? लोकल गवर्नमेंट्स के थ्रू हो सकते हैं ये मंसूबे, या सूबाई हुकूमत की सपोर्ट और उनका होना जरूरी होगा, और विदाउट इट ये 162 अरब रुपए का कुछ नहीं होगा, ये महज एक ऐलान ही रह जाएगा? पहली बात तो ये शहजाद की कितने अफसोस की बात है कि एक सूबाई हुकूमत है जो अपने खजाने का 90% इस शहर से लेती है, जो उसका कैपिटल भी है, और वहाँ वो मुख्तलिफ वजूहात है, इनका इंटरेस्ट नहीं है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं है, इनकी तरजीह नहीं है, चले छोड़ दीजिए, मैं बाकी बातों में नहीं जाता बदनवानी पर, लेकिन ये नहीं कर पा रहे हैं, नहीं किया इन्होंने काम और ना कर पाएंगे। द वे कराची डिजर्व्स, इनको वर्ल्ड बैंक भी बिठा बिठा के बता रहा है, जो कि एडमिट भी करते हैं, CM साहब खुद भी एडमिट करते हैं, लेकिन शायद उनके भी हाथ बंधे होते हैं। तो अगर फेडरल गवर्नमेंट करने जा रही है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट बजाय इसके कि वो फैसिलिटेट करे, उसको इस तरह की पोस्चरिंग होनी नहीं चाहिए फेडरल गवर्नमेंट की और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की आपस में। ये कराची के लिए मजीद अफसोसनाक होगा। हाँ, फेडरल गवर्नमेंट की ये कोशिश होनी चाहिए, और हमने भी ये इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि जितना प्रोविंशियल गवर्नमेंट को साथ लेकर चलें, तो एग्जीक्यूटिंग अथॉरिटी क्योंकि बहुत सारी चीजों में इनके पास है। मिसाल के तौर के ऊपर अभी पानी का मंसूबा करना है तो वाटर बोर्ड है ना, इन्होंने रखा हुआ है, लेकिन कोई सवाल पूछे कि भाई अगर दाबे जी की ओवरऑलिंग करनी है या K4 के पैसों को पहले देना है, 28 अरब से कोई 125 और 150 अरब का मंसूबा पहुंच गया, उसके कंसल्टेंट्स कौन है, किसने उसकी ये फीजिबिलिटी बनवाई थी? एक सवाल का जवाब दूंगा, आप टाइम रखिए। अच्छा, मेरे पास नहीं, इतना वक्त नहीं होगा मेरे पास एक सवाल का जवाब देने के लिए, लेकिन फैसल साहब अहम सवाल ये है कि कल जब आप लोग मीटिंग में बैठे, आप लोगों ने खुद क्या किया था?
سر چلیں اب اس پروگرام میں ہم آگے کی بات کریں تو ماس ٹرانزٹ MQM نے سالو کر دیا اتھارٹی کے ساتھ نہیں میں فیصل بھائی فیصل بھائی آپ نے ماس ٹرانزٹ پہ کیا کام کیا تھا بتائیے ذرا bear with me نا میں آپ کو عرض کر رہا ہوں I will this city has borne with you guys for the last 30 years دونوں سے معذرت چاہتا ہوں the city has suffered میرا اگر آپ مجھے اس صوبے کا چیف منسٹر city چھوڑ has suffered because of you No, the province and the country is suffering because of your party, because of the corruption. Not at all. No, the province is infested with the corruption, which is unfortunately, if it is not inherent, it is inbuilt. You were crying before, you're crying right now, you will cry in the future. You will continue to cry, that's your problem. You people just cry and whine, you do not want to work. اس پر بہت بات ہو چکی ہے اب آگے کی بات کر رہے ہیں فیصل صاحب میرے سوال کا جواب چلے فیصل صاحب ٹھیک ہے فیصل صاحب میرے سوال کا جواب دیتے ہیں یہ بحث ہم بازی بھی کر چکے ہیں مجھے یہ بتائیے فیصل صاحب زبیر صاحب ایک سیکنڈ فیصل صاحب یہ مجھے بتائیے کہ کل آپ نے عمران خان صاحب سے یہ پوچھا کہ جب آپ اتنا بڑا اعلان کرنے جا رہے ہیں تو وفاق کے پاس تو آپ خود کہتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے سارا پیسہ صوبوں کے پاس چلے جاتا ہے آج انہوں نے کہا دیوالیہ ہو گیا ہے ڈیفنس بجٹ ہے ڈیٹ سروسنگ ہے ڈیویزبل پول میں چلا جاتا ہے پیسہ ہی نہیں تو کہاں سے یہ کریں گے تو آپ کو لگ رہا ہے کہ پیسہ ہے یا صرف ایک محض اعلان کیا ہے انہوں نے بھی نہیں ہے جی فسکل سپیس نہیں ہے یہ ہمیں بھی اندازہ ہے یہی وجہ ہے کہ the way we were expecting کہ جتنے بڑے پیمانے کے اوپر کراچی کو میجر اوور ہال کی ضرورت ہے ورلڈ بینک خود کہہ رہا ہے $10 ارب کی ضرورت ہے اور کراچی کا ہر شہری کہہ رہا ہے کراچی کی سڑکیں کراچی کا پانی سب کچھ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے اس صوبائی حکومت بھی نہیں کر پا رہی ہے وفاقی حکومت کے پاس سپیس نہیں ہے یہ پرابلم ہے اسی لیے کوئی بہت میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت آفاقی قسم کے یہ اعلانات نہیں ہیں اب آئی ہوپ کہ یہاں پر ہم ریونیو جنریشن کی چیزوں کے اوپر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ بعض منصوبے BOT کے ہیں اس کے تحت کچھ کر پائیں اٹ از اے گڈ اسٹارٹ I wish to see it happen and happen soon. صحیح ہے عالمگیر صاحب اب ظاہر سی بات ہے آپ کی پارٹی ایک بات کر لوں شہزاد صاحب مختصر میں بس بالکل وقت رہ گیا ایک صرف چیز جی ہاں مختصر تھینک یو فیصل صاحب آپ نے اس بات کا اعتراف کیا کہ فسکل سپیس فیڈرل گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے اور یہی ہم بار بار گزارش کر رہے ہیں کہ سہانے خواب دکھا کے یہ لوگ چلے جائیں گے کراچی کے اوپر پیسہ نہیں لگے گا کیوں کر رہے ہیں آج وزیر اعظم عمران خان خود کہہ رہے ہیں کہ فسکل سپیس نہیں ہے اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں فسکل سپیس نہیں ہے تو پھر اناؤنس کیوں کر رہے ہیں یہی سوال اناؤنس کیوں کر رہے ہیں جی یہی سوال بنتا ہے کہ پیسے یہی سوال ہے فسکل سپیس نہیں ہے دوسری دفعہ آپ اناؤنس کر رہے ہیں عالمگیر صاحب 14 MNA ہیں آپ کی پارٹی کے اب آپ کا ووٹ ہے آپ کے لوگ ہیں تو صرف ان کو خوش کرنے کے لیے پہلے کا ایک وعدہ تھا یہ وہیں تک رہ جائے گا یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پارٹی اس پہ عملی طور پہ کام کر سکے گی شہزاد صاحب پہلے تو یہ ذرا دیکھ لیں کہ کیا کوئی کل پرسوں کوئی الیکشن ہو رہا ہے کہ ہم الیکشن کیمپین کے لیے اعلانات کر رہے ہیں ہمیں جو ووٹ پڑا اس کا احساس ہے ہمیں جو یا کراچی نے مینڈیٹ دیا عمران خان یہاں سے جیتے اور جو وعدے کیے اس کا احساس ہے اس کے لیے یہ اعلانات کیے گئے اور جیسا فیصل صاحب نے عرض کیا کہ یہ BOT بیسس پر ہے اس میں پرائیویٹ وینچرز کیے گئے ہیں تو لہٰذا پیسہ خود ریونیو جنریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو یہ اس مطابق ہے باقی ڈیٹیلز میں ابھی میں قبل از وقت ہوگا کہ میں ڈیٹیلز آپ کو بحیثیت MNA بتا سکوں I am not member of KIDCL یہ کہہ کون رہا ہے مجھے ان کی یہ مرتضیٰ صاحب کی باتوں پہ ہنسی بھی آ رہی ہے افسوس بھی ہو رہا ہے اس شہر کا جنازہ نکال دیا انہوں نے یہ آج اس شہر کے مسئلہ بننے آئے اگر مسئلے کو فکس کرنا ہے آپ کو نہیں لگتا کہ صوبائی حکومت کی ضرورت ہوگی اور کراچی ٹرانسفارمیشن کمیٹی میں اگر پیپلز پارٹی کے ممبران ہوتے تو پھر ہم سوچتے کہ یہ تمام پارٹیز کلیکٹیولی مل کے کراچی کے لیے کام کرنا چاہ رہی ہیں وزیر اعظم کراچی کی ضرورت ہے ان کے آفس میں اطلاع دی گئی IG آفس میں اطلاع دی گئی گورنر ہاؤس کو سملرلی اطلاع دی جاتی یہ کیوں نہیں ہے کیوں نہیں کرٹیسی شو کی وزیر اعظم کو ریسیو کرنے کیوں نہیں آئے کیوں نہیں وزیر اعظم سے ملیں گے ہم ایک اور بحث میں نکل جائیں گے آپ تینوں کا آپ چاروں کا بہت بہت شکریہ آپ ہمارے شو پہ تھے محمد زبیر صاحب مرتضیٰ وہاب صاحب اور فیصل سبزاری صاحب آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اس کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے باتیں ہوتی رہی ہیں آج پھر پیکیج کے اناؤنسمنٹ ہوئی ہے امید کرتے ہیں کہ اس سال تو نہیں لیکن اگلے سالوں میں جب یہ فسکل سپیس کریٹ ہوگی وفاق کے پاس جو وعدے انہوں نے کیے ہیں کراچی کے عوام سے وہ اس پر پورا بھی اتریں گے آج کے پروگرام میں اتنا ہی اس کا فیڈ بیک آپ ہمیں دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر اجازت دیجیے اللہ حافظ